फरियाल टालपुर साहबा की बेटी की शादी थी और उन्होंने उनको मद्दू किया था, वो नहीं आए थे, लेकिन जब वो उनका कराची आना हुआ तो उन्होंने खुशी के लम्हात के हवाले से अपनी हाज़िरी जो है वो देने की कोशिश की, लेकिन उसमें बेसिकली सियासी एजेंडा था। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और उसके अलाइज अपने तौर पे हुकूमत नहीं बना सकते जब तक मुस्लिम लीग नून उनका साथ नहीं देती। पाकिस्तान की सियासत में नून लीग और पीपल्स पार्टी की बढ़ती कुर्बतों और ऐवान सदर के फैसलों का मरकज़ बनने ने नए सवालात खड़े कर दिए हैं। जहां वज़ीर आज़म का दौरा कराची और फरियाल तालपुर से मुलाकात सियासी सिफबंदियों का वाज़ेह सबूत है। दूसरी जानिब सदर मुमलिकत का अचानक चीनी सफारत खाने जाना और पाक चीन 5 निकाती फार्मूले के जरिए अमेरिका ईरान कशीदगी ख़त्म करने की कोशिश आलमी सतह पर पाकिस्तान के बढ़ते हुए कद की अलामत है। लेकिन क्या वज़ीर आज़म हाउस की अहमियत को कम करके इख्तियारात का महवर ऐवान सदर को बनाना और हसास आलमी मामलात पर जारहाना सिफारती कदम किसी नए सियासी और आलमी तनाज़े को जन्म देगा? इसी पावर शेयरिंग फार्मूले की पायदारी और पेचीदा मामलात की अंदरूनी कहानी जानने के लिए हम रुजू करते हैं सीनियर सहाफ़ी तज़िया निगार डायरेक्टर पॉलिटिकल अफेयर रफ़ीक भुट्टो साहब से। जी रफ़ीक भुट्टो साहब ये बताइएगा, क्या इख्तियारात का मरकज़ वज़ीर आज़म हाउस से ऐवान सदर मुंतकिल होना किसी बड़े आइनी या सियासी बहरान का पेश खेमा है? जी, आपका सबा खान बहुत अच्छा सवाल है। देखिए, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जिससे सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी का ताल्लुक़ है और वो ऐवान सदर में बरसरे रहाइश हैं, और इस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की कौमी असम्बली और सेनेट और पार्लियामेंट में एक अच्छी खासी तादाद है। हालांकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और उसके अलाइज एक अपने तौर पे हुकूमत नहीं बना सकते जब तक मुस्लिम लीग नून उनका साथ नहीं देती, लेकिन मुस्लिम लीग नून पार्लियामेंट में सबसे बड़ी जमात है एज ए सिंगल लार्जेस्ट पार्टी, तो उसका राइट था कि वो हुकूमत बनाते और पीपल्स पार्टी ने उनको सपोर्ट किया। पहले पीपल्स पार्टी उनकी हुकूमत में शामिल भी हुई थी, जब आपको याद होगा कि बिलावल भुट्टो जरदारी फॉरेन मिनिस्टर बने थे और उनके लोग भी काबीना में थे, लेकिन बाद में ये फैसला हुआ कि पीपल्स पार्टी काबीना का हिस्सा नहीं बनेगी लेकिन हुकूमत का साथ देगी। तो इस तरह से एक बहुत बड़े हालात से गुजरे हैं, लेकिन दोनों सियासी पार्टियों ने एक दूसरे को समझा है और बदलते हुए हालात में बदलते हुए फैसले करना एक सियासी मुदब्बरी और सियासी जहानत है जिसको वो इस्तेमाल करते हुए एक दूसरे का साथ दे रहे हैं। आजकल पाकिस्तान का ईरान और अमेरिका जंग में एक बहुत बड़ा रोल है और उस रोल में पाकिस्तान एक सालिस का किरदार अदा कर रहा है और अपनी यूनिटी भी दिखा रहा है कि पाकिस्तान की तमाम सियासी जमातें एक नहज पे हैं, पार्लियामेंट में उनके इख्तलाफात हैं, लेकिन इस पाकिस्तान के वक़ार और पाकिस्तान के मुस्तकबिल की खातिर तमाम एक सियासी इस्तेकाम है और तमाम सियासी जमातें एक मौक़िफ़ पे हैं। तो ये भी उसका एक इजहार है और उसमें सदर आसिफ अली जरदारी की जहानत का भी अमल दखल होगा, क्योंकि वो भी इस सिलसिले में बैकडोर एज ए प्रेसिडेंट और एक सियासी रहनुमा के तौर पे पीपल्स पार्टी के वो शरीक चेयरमैन भी हैं और वो भी एक किरदार अदा कर रहे हैं। और इसीलिए जो है पीपल्स पार्टी को एक इत्तेहादी भी है और एक अहमियत भी हासिल है, और इसी वजह से मुस्लिम लीग और हुकूमत की वफाकी वज़रा उनके पास नौदेरों में भी आए, कराची में भी मिले और ऐवान सदर में भी बार बार वो उनसे जाके मशवरे कर रहे हैं और वज़ीर आज़म ख़ुद भी ऐवान सदर में जाके इजलास भी कर रहे हैं और सदर मुमलिकत से मशवरे भी हासिल कर रहे हैं। भुट्टो साहब ये भी बताइएगा कि पाकिस्तान और चीन का मुश्तरका 5 निकाती फार्मूला अमेरिका और ईरान के दरमियान बर्फ़ पिघलाने में कितना कारगर साबित होगा? बिल्कुल कारगर साबित होगा, और उसमें आपको याद होगा कि सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी 2 दिन पहले अचानक गैर एलानिया तौर पे अचानक और बगैर प्रोटोकॉल के चाइना के एम्बेसी में गए और वहाँ वो उन्होंने काफ़ी अरसा गुजारा और चाइनीज़ लीडरशिप के साथ उन्होंने राब्ते किए, जिसके दूसरे रोज़ जो तयशुदा प्रोग्राम था पाकिस्तान के नायब वज़ीर आज़म जिनका ताल्लुक़ इसहाक़ डार साहब जिनका ताल्लुक़ मुस्लिम लीग नून से है, वो बीजिंग गए और वहाँ के वज़ीर ख़ारजा से मिले और वहाँ पे 5 नुकाती जो ऐलान था, 5 नुकाती जो एजेंडा था वो तय किया और उसको इस वक्त दुनिया में बड़ी पजीराई हासिल है। और उस 5 नुकाती एजेंडे के
بہت بڑے امریکی قیادت پہ اثرات ہوئے ہیں اور اس کا ریئیکشن بھی آنا شروع ہو گیا ہے. اور آج جب کچھ گھنٹوں کے بعد امریکی صدر مسٹر ٹرمپ اس سلسلے میں اہم اعلانات کریں گے تو ہو سکتا ہے کہ اس میں اس 5 نکاتی فارمولے کا بھی اثر ہو. اور کیونکہ وہ جو ثالثی ہے پاکستان کی، اب اس میں دنیا چاہتی تھی کہ ایران کے معاملات سلجھانے میں اور امریکہ اور ایران کے تعلقات بہتر بنانے میں چائنا بھی آگے آئے، اور چین نے بھی پاکستان کے ساتھ مل کر اس سلسلے میں ایک مثبت کردار ادا کرنے کی حامی بھری ہے. اور انہوں نے جوائنٹ ایجنڈا پاکستان اور چین، کہاں پاکستان جو ایک چھوٹا ملک ہے پاپولیشن اور معاشی لحاظ سے، کہاں چین اتنی بڑی قوت اور ایک سپر پاور کے طور پہ سامنے آیا ہے، لیکن پاکستان کی قیادت اور پاکستان کے سیاسی استحکام کے یہ اثرات ہیں کہ چائنا جیسا ملک پاکستان کے مشورے کے ساتھ مل کر ایک دنیا میں ضمانتی کے طور پہ بھی سامنے آنے کی کوشش کر رہا ہے، کیونکہ ایران کو امریکہ کے حوالے سے کچھ تحفظات ہیں اور ان کو ضمانتیں چاہیے. تو وہ ضمانت دینے کے لیے پاکستان اور ایران مشترکہ طور پر آگے آئے ہیں، اور اس کے مثبت اثرات دنیا کے نقشے پہ جو ہیں وہ اجاگر ہوں گے. بھٹو صاحب یہ بتائیے گا کہ وزیر اعظم کی فریال تالپور سے ملاقات کے بعد سندھ اور مرکز کے تعلقات میں کسی نئے ڈیل کی ہوا چل رہی ہے؟ جی دیکھیں، وزیر اعظم ایک روزہ دورے پر کراچی آئے تھے. ان سے ایم کیو ایم نے بھی ٹائم مانگا تھا، لیکن ایم کیو ایم سے وہ تھوڑی دیر کے لیے ایئرپورٹ پہ ہی ملے. لیکن ان کا اصل ایجنڈا تھا پیپلز پارٹی کی قیادت سے ملنا. اور کیونکہ پیپلز پارٹی کو مسلم لیگ نون کے حوالے سے کافی تحفظات تھے، اور بڑے تحفظات یہ تھے کہ جی حکومتی فیصلوں میں پیپلز پارٹی کو آن بورڈ نہیں رکھا جاتا. تو وہ ایک آئس جو ہے وہ برف پگھلانے کے لیے انہوں نے کچھ ایسے کردار ڈھونڈے جس میں میڈم فریال تالپور کا بھی ایک کردار تھا. اس میں سامنے تو بات یہ آئی کہ فریال تالپور صاحبہ کی بیٹی کی شادی تھی اور انہوں نے ان کو جو ہے مدعو کیا تھا، وہ نہیں آئے تھے. لیکن جب وہ ان کا کراچی آنا ہوا تو انہوں نے فریال تالپور صاحبہ کے پاس جا کے اور ان سے ان کے خوشی کے لمحات کے حوالے سے اپنی حاضری جو ہے وہ دینے کی کوشش کی. لیکن اس میں بیسیکلی سیاسی ایجنڈا تھا، اور محترمہ فریال تالپور صاحبہ کو جو کہ آصف زرداری کی چھوٹی بہن ہے، لیکن پاکستانی سیاست میں ایز اے سیاسی لیڈر اور اس کی مدبرانہ جو سوچ ہے اس کے حوالے سے بھی کچھ ان کو مشورے کرنے تھے. اور وہ پاکستان پیپلز پارٹی کی لیڈیز ونگ کی صدر بھی ہیں. کشمیر میں، بلوچستان میں، سندھ کے معاملات میں ان کی کافی اثر رسوخ ہے. تو انہوں نے ان سے بھی کچھ سیاسی باتیں کی، اور اس کے بعد وہ اسلام آباد گئے اور پھر صدر مملکت اور بلاول بھٹو زرداری صاحب سے ان کی ملاقاتیں ہوئیں، اور جس کے اثرات آپ کے سامنے ہیں کہ اب پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون بہت قریب آ گئی ہیں، اور پرانا دور جو ایک دوسرے کے سامنے تھا اور ایک دوسرے کے جو اختلافات تھے وہ کافی پگھلنے شروع ہوئے ہیں، اور پیپلز پارٹی اور نون لیگ ایک نہج پہ ہے، اور گورنر کی تبدیلی جو ہے وہ بھی اس کے اشارے ہیں. جی بہت بہت شکریہ رفیق بھٹو صاحب آپ کا. جی تو یہ تھے رفیق بھٹو صاحب جو ہمیں اپنے بدلتے ہوئے سیاسی اور سفارتی حالات کے پس پردہ محرکات سے آگاہ کر رہے تھے. پروگرام کے حوالے سے اپنی قیمتی رائے سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا. اب تک کے لیے اتنا ہی. صبا خان کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.